जिस शख्सियत के बारे में आज ये महफ़िल सजाई गई है, यकीनन गिलगित बल्तिस्तान की एक बड़ी शख्सियत थी। मैं अक्सर सवाल करता रहता हूँ माशरे में जब कभी मौका मिलता है कि अगर हम ढूँढें अपने माशरे में, समाज में 600-500 साल तक अगर हम जाएं तो कितनी हमें शख्सियात मिलती हैं जिनके लिए हम नाबग़ाए रोज़गार कह सकें। कितनी शख्सियात हैं। तो आपको गिनती की चंद शख्सियात के अलावा आपको नाबग़ाए रोज़गार जिसे कह सकें, उस तारीफ़ पे पूरा उतर सके, आपको नहीं मिलता कोई। इसका मतलब ये है कि आलमी शऊरी फ़िक्री तौर पर अभी तक तही दस्त हैं हम, और हमारा मुआशरा अभी तक नाबग़ाए रोज़गार शख्सियात से खाली है। और जो शख्सियात हैं उनको ना वो मुकाम दी जाती है, ना वो तकरीम दी जाती है, ना वो एहतराम दी जाती है, ना समाज में और मुआशरे में उनकी जो हैसियत है वो हैसियत दी जाती है। ज़ाहिर है जिस मुआशरे में शायर को फजूल समझा जाए, यानी बेकार लोगों को शायर कहा जाए, जिस मुआशरे में इंशा परदाज को फारिग इंसान समझा जाए, जिस मुआशरे में उदबा को वक्त गुजारने वाले समझे जाएं, तो उस मुआशरे में यकीनन नाबग़ाए रोज़गार शख्सियात मिलती नहीं है। अगर मिलती हैं तो उनकी कहीं पे तकरीम व तौक़ीर नहीं होती। मैं समझता हूँ कि जितनी शख्सियात, जितनी नाबग़ाए रोज़गार शख्सियात यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान में कोई जो आन जहानी हो गए हैं और जो ज़िंदा हैं, उनकी तकरीम व तौक़ीर हमें अब भी करनी चाहिए। उसकी एक अहम वजह यह है कि आइंदा आने वाली जो नस्लें हैं, अभी फिर भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे जितने यहाँ पे इंशा परदाज शख्सियात हैं, शोरा हैं, उदबा हैं, यहाँ तशरीफ़ फरमाए, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने कुछ शऊर हमें दिए हैं। एक दोस्त ने मुझे शायर कहा है, जुल्म किया मेरे ऊपर। मैं शायर नहीं हूँ, मैं नादीब हूँ। इन उदबा, इन शोरा और इन शख्सियात से मैं मुस्तफ़ीद ज़रूर होता हूँ, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जिसके दिल में भी नूर होता है, शायरी का शऊर होता है। तो शायरी का शऊर मुझे ज़रूर है, लेकिन शायर नहीं हूँ। और आपका शुक्रिया, आप सबका, कि ये महफ़िल सजाए उस शख्सियत के बारे में। कल राजा साहब ने मुझे दावत दी, तो कल से मुसलसल मैं एक्टिविटीज़ में था, तो मैं ज़ाहिर है कुछ पढ़ के तैयारी करके आना था, नहीं आ सका। और उनकी शख्सियात में से अगर गुफ्तगू करें तो उनकी गज़ल गोई, जैसा कि राजा साहब ने ख़ुद इस तरफ इशारा किया, असल मैदान है। नात गोई में भी यकीनन यद तुला रखते थे, मरसिया निगारी में, मदह सराई में, और इसी तरह नसर निगारी में बड़ी शख्सियत थी। और इस उनके महासिन कलाम पे गुफ्तगू हो सकती थी न। मैं हाँ, अलबत्ता इतना ज़रूर है कि सबा साहब को हम तक पहुँचाने में उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर मूसा कलीम साहब का बड़ा किरदार है। उन्होंने हमें न सिर्फ अदब सिखाया बल्कि आदाब भी बहुत सिखाए हैं तालिब इल्मी के ज़माने में। तो उसमें सबा साहब के अशआर जो मुझे याद हैं, वो मैंने किसी किताब से वो अशआर नहीं पढ़े, बल्कि इनकी ज़ुबानी मैंने वो अशआर सुने हैं और मुझे याद हैं। तो मैं ये भी समझता हूँ कि जैसा कि जोश ने खूबसूरत इंशा परदाजी की है उन्होंने, कि अल्फाज बोलते हैं, अल्फाज चीखते हैं, अल्फाज चिल्लाते हैं, अल्फाज रोते हैं, अल्फाज हिजरत करते हैं, अल्फाज पैदा होते हैं, अल्फाज मरते हैं। मैं जोश की इन तमाम बातों से इत्तेफाक करता हूँ। और अल्फाज एहसासात भी रखते हैं, अल्फाज अपने अंदर दर्द भी रखते हैं, मैं ये भी मानता हूँ। लेकिन उन्होंने आखिर में शायद ज़्यादती की होगी, एक जुमले का अगर इजाफ़ा करते तो उनके उस मज़मून को मेराज अता होता। वो ये है कि अल्फाज को मेराज तक पहुँचाने के लिए एक अच्छे अदीब और शायर की ज़रूरत होती है। और सबा ऐसी शख्सियत थी जो इन अल्फाज को मेराज तक पहुँचाने की सलाहियत रखते थे। और आप शुअरा हैं, उदबा हैं, जो इन अल्फाज को, बाज़ लोगों को, मुझ जैसे कम इल्म इंसान को यकीनन कम इल्म, मैं इस महफ़िल का ख़याल रखते हुए कहता हूँ, लेकिन हकीकत ये है कि बेइल्म इंसान को
الفاظ کی، تلمیحات کی، استعارات کی، تشبیہات کی مجھے ضرورت ہوتی ہے، لیکن صبا جیسی جو شخصیت ہیں ان کو الفاظ کی نہیں بلکہ الفاظ کو، معانی کو ان کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور الحمدللہ شعر ادب کے حوالے سے انتہائی زرخیز زمین ہے، مردم خیز زمین ہے، اور ابو عباس کو بھی ہم نہیں بھول سکتے، اور دیگر شعراء، ایک لمبی فہرست ہے شعراء کی جنہوں نے ادب کو پروان چڑھایا، ادب کی خدمت کی، ادب کو یہاں پہ خاص کر بلتی زبان و ادب کو، اور بلتی زبان و ادب چونکہ خود بلتی زبان ماہرین، آپ ماہرین لغہ کا یہ سمجھنا بھی ہے، کہنا بھی ہے کہ دنیا کے جو مفقود ہونے والی زبانیں ہیں اس میں سے بلتی بھی انتہائی ڈینجر زون میں ہیں۔ یہ خود ہمارے لیے الارمنگ ہے، سوسائٹی کے لیے الارمنگ ہے۔ تو ہم ایز اے ہجوم دیکھتے ہیں، ہمیں قوم جب تک نہیں بنیں گے، ہماری زبان ادب جو کہ انتہائی رچ ہے دیگر زبانوں کو اگر آپ کمپیئر کریں، خود اردو جس کے بارے میں داغ نے کہا تھا کہ سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے، تو جس زبان کی ساری جہاں میں دھوم ہے، اگر اس کا مقایسہ اور موازنہ بلتی زبان و ادب سے کریں تو بلتی زبان ادب کے سامنے اردو زبان و ادب انتہائی محروم زبان آپ کو لگے گی، لیکن دکھ ہوتا ہے کہ بلتی زبان و ادب مفقود ہوتی جا رہی ہے۔ تو انشاءاللہ جیسا کہ اس کی ترویج و اشاعت کے حوالے سے بھی یہاں کے لٹریری جتنے پیسز ہیں، جتنے خدمات ہیں، جتنی یہاں پہ بورڈز ہیں، ایک کے بغیر کسی اس کے میں تردد کی اس بات کا اظہار کر سکتا ہوں، کروں گا اور تسلیم بھی کروں گا کہ حکومتی سطح پر نہ ادیبوں کی سرپرستی ہوئی ہے، نہ ادب کی خدمت ہوئی ہے، بلا تأمل کہہ سکتا ہوں پوری ایمانداری کے ساتھ، نہ جتنے ہماری نوغہ روزگار شخصیات ہیں ان کو سراہا گیا ہے جس طرح سراہا جانا چاہیے۔ تو اس سلسلے میں ادبی بورڈ کے قیام کے حوالے سے باتیں چلتی آ رہی ہیں، میں مناسب بھی سمجھوں گا کہ کیونکہ ہمارے وزیر تعلیم تشریف فرما ہیں، تو حقیقی معنوں میں ہمیں ادبی لٹریری بورڈ کو جب تک حکومتی سرپرستی میں ہم اسٹیبلش نہ کریں اور تمام مقامی زبانوں کو، مین جتنی زبانیں ہیں گلگت بلتستان میں، ان کو رائج کرنے کے لیے جب تک حکومتی سطح پہ کوئی اقدامات ہم نہیں اٹھائیں گے، تب تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم حقیقی معنوں میں اپنے کلچر کی خدمت کر رہے ہیں، اپنی ثقافت کی خدمت کر رہے ہیں، اپنی تہذیب کی خدمت کر رہے ہیں۔ ماشاءاللہ سے راجہ صاحب اس حوالے سے خود ادیب ہیں، خود شاعر ہیں، ان کو بتانا یقیناً سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہیں۔ تو آخر میں آپ تمام ادباء کا شکریہ، قلم کاروں کا شکریہ، میرے استاد کا شکریہ، اور پیچھے تشریف فرما جتنے شعراء ہیں ان تمام شعراء کا شکریہ کہ آپ سب نے جتنا شعور ہمیں دیا ہے وہ آپ لوگوں کے نتیجے میں ہیں۔ یقیناً جو آپ نے رزق شعور بھانٹا ہے، کبھی شعر کی شکل میں، کبھی غزل کی شکل میں، کبھی مضمون کی شکل میں، نتیجے میں معاشرے میں شعور اور شعوری سطح بلند ہوتا ہے۔